मुल्क को बरवक्त इक़दामात से दिवालिया होने से बचाया। आर्मी चीफ ने मुआशी बेहतरी के लिए भरपूर किरदार अदा किया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का हुकूमत का 1 साल मुकम्मल होने पर खुसूसी इजलास से खिताब। कहा 1 साल में हुकूमत के खिलाफ करप्शन का एक भी केस सामने नहीं आया। सेनेटर फैसल वाउडा की ज़ेर सदारत सेनेट की कायमा कमेटी बहरी अमूर का इजलास। सेनेटर फैसल वाउडा ने कहा पोर्ट कासिम ने री बटल अखबारों में छपवाकर कौम को गुमराह किया। 50 अरब की चोरी का नोटिस ना लेता तो आप 72 घंटे में कैंसिल ना करते। आर्मी चीफ अपने घर का एहतसाब कर रहे हैं तो हमें डरने की क्या ज़रूरत है। पंजाब काबीना में 12 नए वज़रा की शमूलियत का फैसला। सदर नून लीग नवाज शरीफ ने नामों की मंजूरी दे दी। पार्टी ज़राए के मुताबिक ज़किया शाहनवाज, राना इकबाल, मंशा भट्ट, अयूब गादी, सलमान नईम, राना ताहिर इकबाल के नाम शामिल। इफ्तिखार हुसैन, राना अरशद, असद खोकर, इमरान जावेद, उसामा लगारी और शुएब सदीकी भी शॉर्ट लिस्ट। मोहम्मद रिजवान T20 की कप्तानी से फारिग। सलमान अली आगा नए कप्तान मुकर्रर। मोहम्मद रिजवान और बाबर आजम T20 स्क्वाड से भी बाहर। शादाब खान की T20 टीम में वापसी, नायब कप्तान बना दिया गया। न्यूजीलैंड के खिलाफ वनडे और T20 स्क्वाड्स का ऐलान कर दिया गया। मोहम्मद रिजवान वनडे टीम के कप्तान और सलमान अली आगा नायब कप्तान बरकरार। शाहीन अफरीदी और हारिस राउफ वनडे टीम से ड्रॉप। और चैंपियंस ट्रॉफी की पहली सेमीफाइनल में ऑस्ट्रेलिया की भारत के खिलाफ बैटिंग जारी। कप्तान स्टीव स्मिथ की शानदार निस सेंचुरी। 73 रन बनाकर आउट। कूपर 0, ट्रेविस 39, लबुशेर 29, इंग्लिस 11 और मैक्सवेल 7 रन बनाकर आउट। इतनी आवाम को उनका हक ज़रूर मिलेगा और जल्द मिलेगा इंशाअल्लाह। हमारी मईशत जो 1 साल पहले हचकोले खा रही थी और डिफ़ॉल्ट के बिल्कुल करीब पहुंच चुकी थी, जिसकी वजूहात बेशुमार है, मैं उसमें नहीं जाना चाहता। इसी के ऊपर इत्तफाक करूंगा कि जब हम IMF से गुफ्तगू कर रहे थे तो वो कौन थे जो IMF को खतूत लिख रहे थे कि पाकिस्तान का प्रोग्राम आप अप्रूव मत करें, और बतौर वज़ीर ख़जाना फलां सूबे के हम आपको लिख कर दे रहे हैं कि आप IMF के प्रोग्राम को आप अप्रूव ना करें। मेरे भाइयों और बहनों, इससे बड़ी मुल्क दुश्मनी और कोई हो नहीं सकती। बारकैफ आज अल्हम्दुलिल्लाह न सिर्फ हम डिफ़ॉल्ट से निकल आए हैं, बल्कि आज खुद मैं नहीं, IMF, वर्ल्ड बैंक और तमाम आलमी इदारे वो ख़ुद अपनी ज़ुबान से कह रहे हैं कि हम अल्हम्दुलिल्लाह जो हमारा जो मैक्रो इकनॉमिक जो इंडिकेटर्स हैं वो यानी शिकस्त व रेख से निकल कर इस्तेकाम की तरफ जा रहे हैं। और अब अल्हम्दुलिल्लाह मईशत की तरक्की का सफ़र आया चाहता है और उसके ऊपर अब हमने दिन रात यकसुई के साथ हमने मेहनत करनी है। इसके लिए मैं अपने कायद मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ साहब का, जो मेरे कायद भी हैं और मेरे बुज़ुर्ग भी हैं, उनका शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ। और PDM के ज़माने में जो हमारे इत्तेहादी थे उनका भी शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ। और आज इस हुकूमत में हमारे जो साथी हैं पीपल्स पार्टी के जनाब आसफ अली ज़रदारी साहब, बिलावल भुट्टो साहब, और हमारे MQM के जो हमारे साथी हैं चौधरी शुजात हुसैन साहब और उनके साहबजादे चौधरी सालिक साहब, ये सारे और दूसरे बाप पार्टी जो हमारी साथी हैं, और इसी तरीके से हमारे डॉक्टर मालिक साहब उनकी पार्टी, इस्तेकाम पार्टी के जनाब अलीम खान साहब, ये तमाम साथी, ये तमाम पार्टीज़, हमें भरपूर इनकी हमायत हासिल है और इन्हीं की मेहरबानी और कंट्रीब्यूशन से हम ये मुश्किल तरीन लम्हात और मरहलात हमने गुजारे हैं और अबूर किए हैं। मैं समझता हूँ कि ये कामयाबी
آپ یقین کریں کہ بلا خوف تردید کہنا چاہتا ہوں، اور میں یہ بار بار بات یہ کہتا ہوں، یہ ٹیم ورک ہے۔ خواجہ محمد آصف سے لے کے اس گول دائرے کو آپ آئیں تو یہاں پر ڈپٹی پرائم منسٹر اسحاق ڈار اور ساتھ سیکرٹری ہمارے جو کیبنٹ، ہمارے جو سیکرٹریز، وزراء، منسٹر آف اسٹیٹس، اسپیشل اسسٹنٹس، یہ آپ کی دن رات کاوش کا نتیجہ ہے۔ تو یہ ٹیم ورک ہے، اور یہ اگر میں یہ کہوں تو یہ بات غلط نہیں ہے کہ تاریخ میں پہلی مرتبہ یکسوئی کے ساتھ، یہ نہیں کہ میں کہتا کہ ماضی میں اس طرح نہیں تھا، لیکن یکسوئی کے ساتھ اور بغیر کسی پرسنل ایجنڈا کے، بغیر کسی پرسنل کریڈٹ کے، آج ادارے بھرپور طور پر ہم یعنی جسے کہتے ہیں کہ ایک ہی کشتی کے سوار ہیں، اور وی آر واکنگ ان یونیزن، ہم مارچ کر رہے ہیں مل کر، ہاتھوں میں ہاتھ ملا کر۔ یہ وہ نقطہ ہے میرے بھائیوں اور میری بہنوں کہ جو میں اجاگر کرنا چاہتا ہوں، ماضی میں بھی کرتا رہا، آج 1 سال گزرنے کے بعد میں آپ کو بتاتا رہا ہوں کس طرح IMF کے ریڈ لائنز کراس کی۔ اور میں یہ بات کئی مرتبہ کہہ چکا ہوں کہ IMF کے پروگرام کے لیے آپ یقین کر لیں کہ میں، آپ لوگ، یہ منسٹر آف فائنانس، ڈپٹی پرائم منسٹر، منسٹر ڈیفینس، پلاننگ منسٹر، اور درجہ بدرجہ ہمارے سیکرٹریز، آپ سب نے دن رات محنت کی ہے، لیکن شرائط کا ایک یہ بھی تقاضا تھا کہ $5 بلین کا جو گیپ تھا وہ ہم نے پورا کرنا تھا، اور وہ ایک ہی طریقہ تھا، یا ہم اپنے کان کنی سے وہاں سے لے آتے، یا زراعت سے لے آتے، یا IT سے لے آتے۔ راتوں رات تو یہ ممکن نہیں تھا، $5 ارب کہاں سے لے کے آتے؟ تو ایک ہی طریقہ تھا کہ ہم دوبارہ دوست ممالک کے پاس جا کے کہتے کہ مہربانی کریں ہمیں یہ گیپ پورا کر دیں۔ میں گیا اور چیف آف اسٹاف جنرل عاصم منیر گئے، ہم کچھ کہیں جگہ ہم اکیلے گئے، کئی جگہ ہم اکٹھے گئے، تب جا کر یہ گیپ جو پورا ہوا۔ ابھی چند دن کی بات ہے کہ سعودی عرب کے فرمان روا نے مجھے خط بھجوایا، $1.2 بلین انہوں نے آئل فیسلٹی ہماری رینیو کی۔ ابھی 3 ہفتے ہوئے تشریف لائے تھے پاکستان کے مربی دوست محمد بن زائد رحیم یار خان میں، تو مجھے انہوں نے کہا کہ شہباز شریف میرے بھائی $2 بلین آپ کا اوور ڈیو ہے، تو کیا کرنا ہے؟ $2 بلین رول اوور کر دیا۔ تو یہ ہے وہ اپنا کئی جو ہم نے ایک دریا عبور کیے، تو اس طرح ہم نے یہ سال جو ہے پاکستان کا یہاں پر پہنچا کہ آج اگر ڈار صاحب کو ڈپٹی پرائم منسٹر ہے، آج پہلے فائنانس منسٹر، بڑی دن رات اس کو محنت کی، اب بھی کرتے ہیں۔ اب میں نے ان کو دوگنی مبارک دی کہ ان کے زمانے میں 2018 میں جو انفلیشن تھی وہ 3.5% تھی، اب ماشاءاللہ ڈپٹی پرائم منسٹر ہو گئے ہیں، اپنا ریکارڈ بیٹ کر دیا، آج 1.6% ہے۔ تو یہ اللہ تعالیٰ کا بے پایاں فضل و کرم، آپ سب کی محنت اور ٹیم ورک، یہی راستہ ہے، یہی فارمولہ ہے، اور کوئی اور فارمولہ نہیں ہے کہ دن رات محنت کریں، خون پسینہ بہائیں اور مل کر کام کریں، ایک دوسرے کی ٹانگیں نہیں کھینچیں، بلکہ مل کر پاکستان کی جو تقدیر ہے اس کو بدل دیں۔ آپ سب کو دل کی اتھاہ گہرائیوں سے مبارکباد پیش کرنا چاہتا ہوں، فردن اور اجتماعاً، اور آپ کا شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں کہ آپ نے میری معاونت کی۔ پاکستان کے اگر ریزرو جو ہیں وہ آج سے 1 سال پہلے اگر $4 بلین سے 12 یا 13 بلین پہ پہنچ گئے ہیں،